एग्री करते हैं कि अगर कोई दूसरे मुल्क में नॉन मुस्लिम भी हो, अगर वो मर जाए, नाच गाने वाला भी हो, कोई भी हो, मर जाए, उसकी दिन रात जो है ना पट्टियाँ चलती हैं मुसलमानों के, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो चाहे सोशल मीडिया हो, सब लोग उसकी मरम्मत कर रहे होते हैं। लेकिन इसकी क्या वजह है कि कोई भी जैसा कि TLP के साथ इतने ज़्यादा इंसिडेंट हुए हैं, उसकी कवरेज को भी ब्लॉक कर दिया जाता है। क्या इसमें कोई आपकी तरफ से शिद्दत पसंदी के कोई अनासर पाए जाते हैं या कोई और वजह है, क्यों इस तरह किया जाता है? आपकी खबर नहीं चलाई जाती? देखें, मैं यहाँ पे कुछ नया मौक़िफ़ देने के लिए नहीं हूँ। बात वही है जो अमीर मोहतरम कर चुके हैं, मैं समझा देता हूँ आपको। जी जी। ये सवाल तकरीबन अभी भी हुआ है और उसका जवाब अमीर मोहतरम ने जो दिया है उसका मतलब ये था कि पाकिस्तान के अंदर अगर अक़लियतों की दीवार भी गिर जाए, मिसाल के तौर पे सादिकाबाद के पास एक मंदिर की दीवार गिरी थी, वहाँ पे कोई बंदा ज़ख्मी नहीं हुआ था हिंदू कम्युनिटी का, उसके बदले में सुप्रीम कोर्ट सुमोटो एक्शन लेती है और 62 बंदे गिरफ्तार होते हैं, ट्रायल चलता है, बिल आखिर 4-5 महीने ट्रायल चलने के बाद 22 बंदों को सज़ा हो जाती है 5-5 साल। एक दीवार गिरी है, उस पर सुमोटो आ गया। यहाँ दीवार नहीं गिरी, यहाँ लाशें गिरी हैं, उसके बावजूद यहाँ पे कोई सुमोटो नहीं आया। यहाँ पे हमारे ऊपर जो जुल्म होने वाला है उसमें सिर्फ मीडिया की मसला नहीं है, उसमें पाकिस्तान की अदलिया, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान का मीडिया, इस जुल्म में सब बराबर के शरीक है। और जुर्म क्या है हमारा? ये हुलिया। इस हुलिये में जो भी होगा उसके साथ यही कुछ होगा। हमारे पाकिस्तान में सबसे बड़ा मसला यही है। हमारे से ये सवाल होता था, एक भाई ने सवाल किया था उस वक्त कि फिर आपको मसला ही क्या है कि जनाब आप बार बार मुतालबे क्यों करते हैं? हमारा ये इसलिए मुतालबा है कि यार ये कहते हैं कि ये मुल्क इस्लाम के नाम पे बनाया, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। वो कहते हैं ये इस्लामी जमहूरिया है। हम इसलिए बार बार आ जाते हैं। अगर ये कन्फर्म करें ना ये मुसलमान नहीं है, ये काफिर हैं, उनके चमचे हैं, तो हम कभी इनसे मुतालबा ना करें। हम तो इसलिए आ जाते हैं कि ये कहते हैं कि हम आशिक रसूल हैं, हम मुसलमान हैं, इसलिए हम मुतालबा करने के लिए चले आते हैं। तो बदले में फिर जो हुआ है वो सारी दुनिया ने देखा। रही बात मीडिया की, तो कुछ साथी सहाफ़ियों को गुस्सा आ रहा था। तो अरबी की एक मिसाल होती है कि लिल अक्सर हुक्मुल कुल, अक्सरियत के लिए कुल का हुक्म होता है। ठीक है, जो आप जैसे अच्छे लोग हैं जो हमारा मौक़िफ़ जानने के लिए आए, हम आपका शुक्रिया भी अदा करते हैं, खिराज तहसीन भी पेश करते हैं। लेकिन आप अपने आप को और उनको कंपेयर करें ना कि आप सहाफ़त की दुनिया में आपको कहाँ देखा जाता है और उनको कहाँ देखा जाता है। सहाफ़त के मामले तो जो बनते हैं वो उनके बारे में बात हो रही है कि भाई उन लोगों ने क्या किया है, आज तक उनकी आँख नहीं खुली। यही किसी लिबरल को थप्पड़ लगता, उसके सामने नारेबाजी होती, तो आप देखते कि जनाब यहाँ पे टॉक शोज़ हो रहे हैं, पूरे जनाब प्राइम टाइम के अंदर नशरियात चल रही हैं, यहाँ पे लाशें गिरी हैं, किसी ने बात नहीं की और पूरा दिन कवरेज बंद रही है। किसी को फिक्र ही लाहिक नहीं हुई कि क्यों कवरेज बंद है, इसी पे आवाज़ उठा लें। तो लिहाजा हमारे साथ हर एक को दुश्मनी है। जो भी इस्लाम की बात करेगा तो उसके साथ यही होगा। ये हमें सबक सिखाने के लिए कोशिश की गई है। लेकिन रही बात रसूलुल्लाह के दीन की, वो तो तख्त पे आके रहेगी इंशाअल्लाह। साहब, आपको जैसे पता है कि अक्टूबर और नवंबर सड़कों और धरनों की सियासत का महीना है। इमरान खान साहब भी लॉन्ग मार्च का ऐलान करने जा रहे हैं, तो क्या लगता है किसी साजिश के तहत आपको सड़कों पर निकालने की कोशिश तो नहीं हो रही? कोई इंतशारी ग्रुप, कोई भी ऐसी चीज़ एक्टिव है जो आपको सड़कों पर लाने के लिए बात कर रहा है? इसका यही बात तो अमीर मोहतरम ने की है कि उन लोगों का तयन करें अगर कोई ऐसी सूरत हाल है। फिर अगर आप इसमें से निकालना चाहते हैं इमरान खान को कि भाई उसका कसूर नहीं है, कोई और है कि जो आपको लाना चाहता है, तो सवाल यह है कि उस अकल के अंदे को पता नहीं है कि भाई एक फिंसी को जानबूझ के जो है फोड़ा बनाया जा रहा है, उसको कैंसर बनाया जा रहा है, उसको किस तरह ट्रीट कर रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर इस रियासत में आप कुछ एरियाज़ को नो-गो एरियाज़ बना रहे हैं, क्यों बना रहे हैं? यहाँ पे ऐसा कोई मामला नहीं है। और सबसे बड़ा इल्ज़ाम जो यहाँ पे पेश किया जाता है कि ये कोई मसलकी फसाद होने का खदशा था, ये कोई ऐसा मामला था। अलामा साहब, एबटाबाद के अंदर कुछ ऐसे सहाफ़ी हैं जिन्होंने इसके ऊपर पूरे ब्लॉग्स किए हैं कि इसके अंदर KPK की हुकूमत का कोई ताल्लुक नहीं है, ये जो मसलक है ना, ये मसलक ही आपस में जंग है। और उन्होंने ये मामला किए हैं जो KPK की पुलिस है वहाँ, वो तो आटे में दाने के बराबर थी वहाँ पे। ये तो सारा काम ही आपसी मसल की जंग की वजह से हुआ है। वो KPK की पुलिस को साइड पे कर रहे हैं। इसके बारे में आप क्या कहेंगे? आप इसके रिलेटेड और भी कुछ सवाल है तो आप ले लें, मैं इकट्ठे जवाब दूँ। सर, दूसरा सवाल ये है कि आप और अनस रिजवी साहब फ्रंट एंड पे लीड कर रहे थे, सारे मामले को देख रहे थे। क्या कारकुनान को मौके पर रोका नहीं जा सकता था कि यार आप आगे मत जाएं ताकि ये जो शहीद हुए हैं ये बच जाते हैं? क्योंकि ये सवाल बार बार लोग कर रहे हैं कि ये जो
किलोमीटर्स में कहते हैं ना हमारे पास लोग 3 किलोमीटर आप तो बता ये रहे हैं कहते हैं कि कैसे आपको नजर आ रहा था कि फ्रंट के ऊपर कोई मसला नहीं हुआ, आपको कैसे पहले भी कभी इस तरह का आप लोग रैली की शक्ल में जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लेके काफिला निकले हैं, तो पहले भी कभी ऐसा हुआ या फर्स्ट टाइम ये हुआ है? अच्छा अलामा साहब, मैं भी ऐड कर दूँ, एक और मैंने क्लिप देखा, कहा जा रहा है कि उधर जाना मना था लोगों का, वहाँ पे एक इत्तेफाक राय से चीज़ ये डिसाइड की गई थी कि वहाँ पे इस तरह के जुलूस नहीं निकाले जाएंगे। और भी कोई इस सवाल के रिलेटेड जो भी सवाल है वो इकट्ठे करते हैं, मैं फिर इकट्ठे इसका जवाब। जो आप सबके सवाल का खुलासा उससे मैं यहीं से शुरू करता हूँ कि जनाब ये मसलकी इसको रंग दिया जा रहा है कि ये मसलकी इख्तलाफ था और इस मामले में ये झगड़ा हुआ है। आप मुझे बताएं कि लाहौर में क्या शिया सुन्नी देवबंदी मसाजिद नहीं है, मराकज़ नहीं है? बिल्कुल है। क्या यहाँ से जुलूस नहीं निकलते हैं। मे भी के लाहौर में या कराची में या हज़ारा में ऐसा होता हो कि शिया और देवबंदी कम्युनिटी का आपस में कोई इस तरह का सख्त क्लैश हो, लेकिन हम यहाँ से जब कहीं गुजरे हैं, अब या हमारे सामने से अभी करबला गामी से जुलूस निकले हैं, बिल्कुल यहाँ से टोलियों की टोलियाँ यहाँ से गुजरी हैं, कभी किसी बंदे ने नहीं देखा यहाँ पे साधु हुआ। यहाँ जब हम जुलूस निकालते हैं, रैलियाँ निकालते हैं, देवबंदियों के बहुत बड़े मराके से हम गुजरते हैं, कभी कोई ऐसा मामला नहीं हुआ। इसी तरह देवबंदी मकतब फ़िक्र के साथ साथ अहल हदीस मकतब फ़िक्र के लोगों के मराकज़ के सामने से हम गुजरते हैं, कभी इंसिडेंट नहीं हुआ। हमारा मामला इसलिए अलग है कि पाकिस्तान में जब से भी तहरीक लबैक या रसूलुल्लाह की बुनियाद इमाम अमीरुल मुजाहिदीन ने रखी है, तो फिरका वारियत का दूर दूर से इसके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है और ना ही हमारे साथ कोई ऐसा मामला हुआ है। तो इसको उनके साथ जोड़ना वैसे भी नामुनासिब है। पहली चीज़ कि हमारे साथ कभी किसी ने ये नहीं कहा कि यहाँ पे आए। जो सबसे बड़ा इशू बनाने की कोशिश कर रहे हैं, मैं नाम नहीं लेना चाह रहा था, लेकिन साफ़ी हजरात की आदत होती है बाल की जो है वो खाल उतार के कुछ ना कुछ निकालने की, कि जनाब वहाँ पे मरकज़ है सिपाही साहबा, तो सिपाही साहबा का मरकज़ की वजह से खदशा है कि जहाँ ये आगे जाते हैं, तो उनको ये मसला था और ये क्लैश जो है बेसिकली ये लबैक का और सिपाही साहबा का क्लैश। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ऐसी कोई सूरत हाल इसलिए नहीं है कि हमें तो पहले भी नहीं पता था कि भाई इस मामले में कोई आगे लड़ाई है। जब रात के वक्त सिपाही साहबा की क़यादत को इस बारे में पता चला है कि कोई इस तरह का रंग देने की कोशिश की जा रही है, तो मौलाना मुआविया आज़म का रब्ता हुआ मेरे साथ, तो उन्होंने कहा कि अगर ऐसी बात है तो मैं बिल्कुल इसकी मजम्मत करता हूँ, ऐसा कोई मामला हमारी तरफ से नहीं है। अभी थोड़ी देर में आपको मौलाना औरंगज़ेब फारूकी कॉल करेंगे, फिर उनकी कॉल आई, उन्होंने कहा हवेलियाँ मेरा इलाका है, जो ये रंग देने की कोशिश कर रहे हैं कि हमें आपसे मसला है, तो हमें कहते हैं हम आ जाते हैं आपके पास, आपको लेके आते हैं। उस मस्जिद की इंतजामिया जिस मस्जिद के बारे में कहते हैं उन्हें भेज देते हैं, वो आपको वेलकम करते हैं, आप आएँ वहाँ पर जुलूस करें, हमें कोई मसला नहीं। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये रंग देने की कोशिश की गई है सिर्फ इंतजामिया की तरफ से, और हमें जिस वक्त इस बारे में इल्म हुआ कि ये आगे ये खेल खेलना चाहते हैं, हमने इस खेल को रोकने के लिए ही जुलूस पहले जो है ना ख़त्म किया है, दुआ की है कि कहीं आगे जाके, क्योंकि हमें ये खबर मिली थी उस वक्त कि आगे जाके ये इस तरह का वक़्वा हो सकता है कि ये सिपाही साहबा के लोगों को भी मारें और आपको भी मारें, और फिर ये बरेलवी देवबंदी जंग की तरफ इसको ले जाया जाए और उस तरफ ले जाके पाकिस्तान में एक शाम इराक बनाने वाला जो है काम किया जाए, बावजूद कारकुनान की शदीद जो है दबाव के। हालांकि हमारे कारकुनान के लिए कोई मसला नहीं था, ये क्या रुकावट थी, आपने देखा वजीराबाद की रुकावटों के आगे ये कोई रुकावट नहीं थी, फैज़ाबाद की रुकावटों के आगे इसकी कोई हैसियत नहीं थी। हमारा आगे जाना कोई मसला नहीं था, ना हमें किसी का भार था, ना DPO का भार, ना DC का, ना ही इनकी फोर्सेस का, ना रेंजर का, ना किसी का भी हमें डर नहीं है। सिर्फ मसला ये है कि जिस वक्त इसको शाम इराक बनाने की कोशिश की गई तो हमने अपने मुल्क को बचाया, और अगली बात कि फिरका वारियत की जो है जंग, उससे पाकिस्तान को बचाया है कि कहीं फिर इन्होंने बाद में क्या कहना था, ये जो मौलवी है ना, ये देखें जनाब, ये पाकिस्तान में अमल नहीं होने देते कि ये जितने भी लोग हैं पाकिस्तान की आवाम अब तमाम लिबरल जमातों से नक्को नक हो चुकी है। वो कहते हैं ये मुनाफिक लोग हैं, ये 5 साल एक बुरा होता है, 5 साल अगले जनाब वही अच्छा हो जाता है, तो इस लोटा करेसी की सियासत से बेहतर है एक बार इस्लाम आ जाए। तो इस्लाम की जो शक्ल है उसकी तरफ लोगों का माइल होना इनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था, इसलिए इनको आपस में मजहबी तबकात को लड़ा कर ये कोशिश की जा रही थी कि जनाब यहाँ पे खून खराबा हुआ, और फिर बाद में यही लोग कहें जनाब हम ना कहते थे कि ये लोग इस काबिल नहीं है कि इनको पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम में नहीं आना चाहिए और इनको कलअदम किया जाए। तो इस इनकी साजिश को हमने नाकाम बनाया, और जब हम वापस आ रहे हैं तो फिर इनको इसी बात का गुस्सा किया, हमारे 98% जाल में आए हुए लोग अचानक क्यों वापस जा रहे हैं, तो फिर उन्होंने पीछे से जो है ये हमला किया। हम कहते हैं कि उन लोगों को
بالکل کیفری کردار تک پہنچانا چاہیے کہ جب آپ کا مسئلہ اس پل کے پار تھا، برج کے ادھر آ کے بختر بند گاڑیوں میں بیٹھ کے فائرنگ کرنے کا کیا مطلب؟ اب اگر وہ کہتے ہیں وہ کوئی اور تھے تو ان لوگوں کو ڈھونڈنے کے جو آپ کی وردیوں میں تھے ملبوس اور انہوں نے ہمیں آ کے مارا ہے، تو ان کو ڈھونڈنا آپ کی ذمہ داری ہے۔ اور رہی بات کہ ایک ساتھی ابھی کہہ رہے تھے آپ کو کس چیز کا غصہ ہے گورنمنٹ کے ساتھ وہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بھی، تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ان کو یہ تو پتہ ہوتا ہے کہ جناب آنے والے انٹرویو میں کیا کہا جا رہا ہے، اور اس کو فون آ جاتے ہیں کہ جناب آپ نے یہ بات کرنی ہے اور یہ نہیں کرنی، تو وہ عقل کے اندھے ہیں کہ جن لوگوں کو یہ پتہ نہیں ہے کہ پورا دن سروس بند ہے تو کیوں سروس بند ہے؟ وہ پاکستان کے اپنے آپ کو مامے کہتے ہیں، تو وہ بتائیں نا کہ جناب اعلیٰ کہ ان کی آنکھوں کے سامنے پورا دن یہاں پہ سروس بند ہوتی رہی ہے، آگے کیا چلتا رہا ہے، یہ ساری چیزوں کا پتہ ہے۔ تو آپ کو اس چیز کا پتہ نہیں ہے تو پھر آپ کو شرم آنی چاہیے کہ آپ اتنے کلیدی عہدوں پہ بیٹھ کے بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، حب الوطنی کے آپ سرٹیفکیٹ مانگتے ہیں اور غداری کے سرٹیفکیٹ آپ مانگتے ہیں، تو آپ کا ذمہ نہیں بنتا تھا کہ اس شر کو ختم کیا جائے؟ اگر اس شر کی وجہ ڈی سی ہے تو اس لعین کو، اس لانتی کو کیفر کردار تک پہنچایا جاتا، اگر ڈی پی او ہے تو اس خبیث کو جو ہے کیفر کردار تک پہنچایا جاتا۔ لیکن جو بھی ہے اس کے اندر ہم یہ کہتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن بنانے کا ہمارا مطالبہ ہے کہ ڈی سی ڈی پی او کے اوپر ہمیں اعتبار نہیں ہے، فوری طور پہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے اور ہائی کورٹ کے پی کے جو ہے اس کی سربراہی کے اندر یہ کمیشن بنے اور وہ تعین کرے ان ذمہ داروں کا، اور جو ہمارے شہداء کی ایف آئی آر نہیں ہونے دی جا رہی اور اس کے شہداء کی پوسٹ مارٹم تک نہیں ہونے دیے جا رہے، تو اس کے درمیان جو بھی رکاوٹیں ہیں اس کو دور کیا جائے۔ اچھا علامہ صاحب ایک سوال ہے یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر ایک غیر شرعی جو بل پاس ہوا ہے بنسبت ان کے بقول جو مذہبی جماعتیں کچھ پروٹیسٹ کر رہی ہیں ٹرانسجینڈر کا، تو اس کے اوپر ان کا یہ شکوہ ہے کہ ٹی ایل پی جو اس وقت بڑی متحرک جماعت تھی تو وہ اتنا زیادہ سائلنٹ کیوں ہے، اس کا بھی ذرا بتا دیجیے گا، ذرا کلیئر کر۔ اور بھی اس کے متعلق کوئی سوال ہے تیسرا تو یہ ہے کہ جس طرح آپ جانتے ہیں کہ حافظ صاحب سیدی صاحب نے مبشر الاخبار میں انٹرویو دیا اور بتایا کہ ہماری قیادت کو نشانہ بنایا گیا اور بڑی مشکل ہم وہاں سے جان بچا کے نکلے۔ کیا آپ نہیں سمجھتے کہ حافظ صاحب حسین رضوی پوری قیادت کی جو سیکیورٹی ہے وہ ہمیں ویسی ہی کرنی چاہیے جیسی دوسری جماعتوں یا مذہبی جماعتوں کی ہوتی ہے؟ ہمیں بھی اپنے ساتھ ویسے گن مین رکھنے چاہیے تاکہ ہم پر بھی اگر کوئی حملہ کرے صاحب حسین رضوی صاحب پر تو کچھ سوچ سمجھ کر وہ آگے بڑھے۔ اور بھی کوئی سوال ہے؟ سر پہلے طریقے لبیک ہر بات کا جواب بڑے سخت دیتی تھی، لیکن پہلی دفعہ ہوا ہے کہ آپ نرم لہجے میں بات کر رہے ہیں، آپ لوگ اور میڈیا پہ آئے اور فرسٹ ٹائم پریس کانفرنس بھی ہوئی ہے، کیا آپ لوگوں پر کوئی اوپری پریشر ہے، دباؤ ہے، یا سیاست کا طریقہ چینج ہو رہا ہے طریقے لبیک پاکستان؟ اور کوئی ہے تو ٹھیک، نہیں تو میں پھر جواب دوں اس کا، ٹھیک ہے؟ دیکھیں جی، جو سوال آپ نے کیا ہے کہ جب بھی اسلام کے خلاف کوئی بات ہوتی ہے تو وہ نون والے کہتے ہیں کہ لبیک کہاں ہے، پی ٹی آئی کے دور میں پی ٹی آئی والے کہتے ہیں لبیک والے کہاں ہیں، جب دوسروں کا دور ہوتا ہے۔ یہی تو ہمارا سوال ہے کہ یا تو آپ اپنے آپ کو اسلامی جمہوریہ پاکستان کے جو ہے نا وہ ٹھیکیدار کہلانا بن جائے اور عوام کے جو مقبول ترین لیڈر کے جناب بلند بانگ دعوے ہیں نا اس سے باہر آئیں اور کھل کے کہہ دیں کہ آپ کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ رہی بات ہماری، تو ہم کل بھی اسلام کے لیے حاضر تھے، آج بھی حاضر ہیں اور ہر موقع پہ لبیک حاضر ہے۔ اگلا سوال بھائی نے کیا کہ جو ٹرانسجینڈر بل کے حوالے سے یہ جو کچھ کل ہوا ہے، یہ آپ کے علم میں ہوگا کہ آج سے تقریباً 1 ماہ قبل اسی مسجد کے اندر قبلہ امیر المجاہدین کے لخت جگر ہمارے امیر محترم صاحبزادہ سعد حسین رضوی صاحب نے بیان دیا تھا کہ تم انسان بنو اور اس بل کو واپس لو، نہیں تو ہم وزیر آباد بھی آ رہے ہیں اور فیض آباد بھی آ رہے ہیں۔ تو اب اس کے اوپر نظر ثانی بھی شروع ہو گئی، اس کے اوپر جو ہے امینڈمنٹ کے اوپر کام شروع ہو گیا، ساری چیزیں۔ تو ابھی اس سے پہلے کہ بھی کیا اس کا نتیجہ نکلا ہے اور لبیک اس کے اوپر جناب کب نکل رہی ہے، اس سے پہلے جب ہم میلاد شریف کے جلوس کے لیے نکلے ہیں تو انہوں نے ہمیں ٹریلر دکھایا ہے کہ تم میلاد کے لیے نکلے ہو بھی، تو ہم نے تمہیں یوں مارا ہے، اور اگر تم یہاں پہ ٹرانسجینڈر کے لیے اس بل کے خلاف نکلو گے تو ہم تمہیں اس سے بھی شدید رد عمل دیں گے۔ تو ہم اس کے لیے حاضر ہیں، یہ مسئلہ نہیں ہے، ہم صرف قوم کے سامنے، میرے امیر نے پہلے جواب دے دیا ہے، میں وہ آپ کو دہرا کے سمجھانا چاہتا ہوں کہ ہمیشہ لوگوں کی یہی ایک تکلیف یا شکوہ یا گلہ ہوتا ہے، جو کہتے ہیں کہ جی سب سے پہلے آپ بات کرتے ہیں، رات کو آپ بات کرتے ہیں، صبح آپ سڑکوں پہ آ جاتے ہیں، آپ کوئی طریقہ کار سیاست کا نہیں آتا آپ کو کہ کم از کم پہلے بندہ میڈیا پہ آتا ہے، لوگوں کو موقف سمجھاتا ہے کہ یار ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے، پاکستان اس لیے بنا تھا، پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، تو کم از کم لوگوں کو اویئرنیس دیں، پھر اگر کوئی بات نہیں ہوتی تو آپ میدان میں نکلیں، آپ پہ گلہ بھی نہیں ہوگا۔ تو ہم نے وہ گلہ دور کرنے کے لیے اور گلہ دھونے کے لیے ہم نے آپ کو بلایا، آپ کے آگے اپنا دکھ شکوہ
اور اپنے اوپر ہونے والے ظلم کی داستان سنائی، اس پہ بھی ہمارے ساتھی کہہ رہے تھے کہ جناب پہلے تو بڑا جارحانہ آپ سٹائل رکھتے تھے اور آج بڑا آپ مظلومانہ انداز جو ہے وہ اپنا رہے ہیں. تو یقیناً ہم کل بھی مظلوم تھے اور آج بھی مظلوم ہیں. صرف مسئلہ یہ ہے کہ ہم مظلوم بھی ہوتے ہیں تو انہیں ظالم نظر آتے ہیں، اور ہمارا شہید ہوا ہوتا ہے تو بھی اس کو لگتا ہے کہ جناب اس کی غلطی تھی کہ گولی اگر جا رہی تھی تو یہ اس کے سامنے کیوں آ گیا، یہ اس کی جناب غلطی تھی کہ یہاں سے گولی نے گزرنا تھا، یہ اس کے راستے میں رکاوٹ کیوں بنا، اس لیے مارا گیا ہے. تو یہ تو ان لوگوں کو شرم آنی چاہیے جو اقتدار کی بڑی کرسیوں پہ بیٹھے ہیں، میڈیا کی بڑی کرسیوں پہ بیٹھے ہیں، یا پھر عدلیہ کی بڑی کرسیوں پہ بیٹھے ہیں، یا پھر پاکستان کے جناب اعلیٰ وہ نادیدہ قوتیں جو اصل قوتوں کے سرچشمہ کہلاتے ہیں. تو ان لوگوں کو شرم آنی چاہیے کہ بھئی آپ پاکستان کی سیاست کو کدھر لے کے جانا چاہتے ہیں. یعنی آپ دوسرے لفظوں میں یہ چاہتے ہیں کہ ہم ڈنڈا اٹھائیں اور آپ سب کو جو ہے نا وہ جوتیاں مار کے ڈنڈے مار کے ایک لائن میں کھڑا کریں اور اقتدار پہ ہم قابض ہو جائیں اور پھر کہیں کہ جناب یوں نظام آتا ہے. یعنی آپ ہمیں مجبور کر رہے ہیں کہ ہم اس طرف جائیں، جبکہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جب آپ اس کو اسلامی جمہوریہ کہتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ جمہور حضور کے دین کے ساتھ کھڑی ہے، آپ کدھر کھڑے ہیں. اگر یہ دھاندلی اور یہ جو طریقہ کار ہیں ان کے بدماشیوں کے یہ بند ہو جائیں تو پاکستان کی اکثریت آج بھی اسلام پسند ہے، پاکستان کی اکثریت آج بھی اسلام کو پسند کرتی ہے. اگر اس میں کسی کو شک ہے تو ہم کہتے ہیں ریفرینڈم کرا لیں، ایک جگہ بڑی سے بڑی سڑک متعین کر لیں کہ ایک طرف پاکستان کی لبرل ساری جماعتیں کھڑی ہو جائیں اور ایک طرف پاکستان میں اسلام پسند قوتیں کھڑی ہو جائیں. آپ کو بتا دیں گے کہ پاکستانی قوم کیا چاہتی ہے. لیکن یہ وہ طریقہ کار لانا ہی نہیں چاہتے. ہم کہتے ہیں چلو جو طریقہ کار رائے چل رہا ہے اسی کے مطابق ہی ہم کہتے ہیں کہ چلو جی ہم آ رہے ہیں. آپ اگر سیاست کہتے ہیں کہ آزادانہ، آپ وہ ہمیں نہیں کرنے دے رہے. ہمارا موقف میڈیا پہ وہ آزادانہ نہیں پیش کرنے دے رہے. آپ ہمیں خود کدھر لے کے جانا چاہتے ہیں ہمیں ایک ہی بار بتا دیں، ہم تاکہ اس حساب سے تیاری کریں. تو یہ ان لوگوں سے ہمارا سوال ہے جو بڑے عہدوں پہ بیٹھے ہوں. تو یہ آپ کی بھی ذمہ داری ہے کہ آپ ان سے سوال کریں کہ یار ان کا موقف کیوں نہیں آنے دیا جاتا. ایک طرف نورہ کشتی ہوتی ہے عمران خان کی اور اسٹیبلشمنٹ کی، یہ دونوں نورہ کشتی کھیل رہے ہیں. میں آپ کو 100% کہہ رہا ہوں یہ دونوں اس کو مارکیٹ کی زبان میں کہتے ہیں ڈی مارکیٹنگ کرنا، ایک چیز کی مارکیٹ گرانا پھر اچانک اس کو اٹھا دینا. تو یہ بالکل وہی کام ہو رہا ہے کہ پہلے جناب یہ ایک دوسرے کو ایک خلاف تقریریں کر رہے ہیں. تو جمال عبد الناصر بڑی انگریزوں کے خلاف اور امریکہ کے خلاف تقریریں کرتا تھا اور اسلام کا اس کو جناب بہت بڑا ایک ہیرو بھی کہا جاتا تھا. اس کے مرنے کے بعد پتہ چلا کہ CIA جو ہے وہ اس کو تقریریں لکھ کے دیتی ہے. یہاں پہ سیم یہی کچھ ہو رہا ہے کہ پاکستان کی عوام کی اکثریت پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے، پاکستان کی اکثریت امریکہ کے خلاف ہے. اس لیے امریکن وہ سازش کا بیانیہ اور اسٹیبلشمنٹ مخالف بیانیہ لے کے خان صاحب آئے ہیں اور جناب ایک نورہ کشتی چلتی ہے کہ جی خان صاحب کے خلاف بہت بڑا کام ہے. اور کہ ہوتا کیا ہے کہ پاکستان کا موجودہ وزیر کوئی وفاقی وزیر پریس کانفرنس کرتا ہے، اس کی فوٹو دکھائی جاتی ہے اور عمران خان اسی جگہ پہ اس کی آواز بھی آ رہی ہوتی ہے، فوٹو بھی آ رہا ہوتا ہے. اور جب ہماری باری آتی ہے تو ہمارا موقف تو بڑی دور کی بات، ہمارے شہداء کی تصویریں بھی نہیں دکھائی جاتی، ہمارے زخمیوں کی صورتحال بھی نہیں دکھائی جاتی، ہاسپٹل میں وہ کس حال میں ہے وہ بھی نہیں دکھایا جاتا. تو یہ آپ لوگوں کا سوال ہے کہ جب ان لوگوں کے سامنے بیٹھے تو آپ ان سے بھی پوچھیں کہ آپ کے لیے قوانین اور ہیں، TLP کے لیے کیوں اور ہیں. اب پاکستان کے ہم شناختی کارڈ نہیں رکھتے یا پاکستان کا پاسپورٹ ہمارے پاس نہیں ہے یا ہم پاکستان کے شہری نہیں ہیں. تو یہ آپ لوگوں کا کام بنتا ہے کہ آپ ان لوگوں سے سوال کریں، نہ کہ بار بار آ کے TLP سے سوال کریں یہ کیوں ہے یہ کیوں ہے. ہم نے تو آپ کو بتا دیا جو کچھ اور کچھ ہے تو